हेलो। हेलो। हजरत अस्सलाम वालेकुम, रियाज बोल रहा था। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी जनाब इरशाद फरमाए। जी एक हजरत और हैं, जी मैं उनके घर भी पहुंच गया हूँ। माशाल्लाह। आज सबके घर पहुंच रहा हूँ धीरे धीरे करके। अच्छा अच्छा। मैं इनको बैठने नहीं दूंगा, ना सोने दूंगा। जी जो हक बात होगी वो हक बात होगी। जी बेशक तो इंशाल्लाह। हजरत थोड़ा इनसे बात कर लीजिए। जी ठीक है, लीजिए, बात लाइन करें। में लेता हूँ मैं। आप जिस व्यक्ति से बात हाँ तो हेलो। हाँ बोलिए। जी तो बोलिए, आपको क्या क्या चाहिए कुरान से चाहिए? हम कुरान की आयत पेश कर रहे हैं, भेजिए अगर आप। चलिए हजरत बात कर लीजिए थोड़ा। हाँ बिल्कुल। हेलो हजरत। जी हाँ जी बात करिए। हाँ जी जनाब इरशाद फरमाए। हाँ चाहिए। क्या मौक़िफ़ है आपका? देखिए, अव्वलन तो मैं इस मसले में नहीं पड़ता है, ठीक, पहली अच्छा बात। जी दूसरी बात ये है कि ये कोई ऐसा अहम मसला नहीं है कि जिसे जो है न जाने और न समझे तो इन जो है मुसलमान ही ना रहेगा, या जो है बिल्कुल फर्ज ऐन है जानना। दो बात। तीसरा ये है कि हमारा आला हजरत फाज़िल बरेलवी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 15 हदीस करीमा और आयत करीमा से ये साबित कर दिया है, हदीसों की रोशनी में, कुरान की रोशनी में, कि उनका ईमान साबित नहीं है। अच्छा, और कुछ कहना है अभी आपको? बस हो गया, अब आप कहें। देखिए जनाब मोहतरम, ये साहब अब आप सुन लीजिए हजरत, आपने कह दिया, अब आप हमारी सुन लें। हाँ आप सुनाइए। जब ये ज़रूरियात दीन, ज़रूरियात ईमान में से नहीं है और इतना अहम मसला भी नहीं है, तो फिर आपके मुफ्ती अहमद रजा खान ने रिसाला क्यों लिखा शरहुल मतालिब फी मबस अबी तालिब? जब ये ज़रूरियात दीन में से नहीं है, इतना अहम मसला भी नहीं है, तो जब इतना अहम मसला नहीं है तो फिर इतने मामूली मसले पे रिसाला पूरा किताबचा लिखने की क्या जरूरत थी? तो मालूम ये हजरत, आप सुन लीजिए पहले, मैं आपकी सुनूंगा। तो मालूम ये हुआ कि ये बहुत बड़ा अहम मसला है, जिसकी वजह से मुफ्ती अहमद रजा खान बरेलवी को किताब लिखनी पड़ी। हाँ मसला अहम है, उसकी नौयत है, किस हैसियत से वो भी बताएंगे हम। अच्छा, दूसरी बात यह है कि अहमद रजा ने जितने भी हवाले दिए हैं वो सारे के सारे बातिल हवाले हैं। आप एक हवाला बातिल करके दिखाइए। सारे हवाले बातिल हैं, बताइए, कोई भी एक भी हवाला सही नहीं है। ये बातिल हवाला नहीं हो जाएगा। नहीं बिल्कुल साहब, वो सारे हवाले झूठ हैं, बातिल हैं, गलत हैं, इल्जाम है। आप हनफी उल मसलक है ना? ये हनफी क्या होता है? हनफी क्या होता है? हाँ, इमाम आजम अबू हनीफा है, उम्मत के जो इमाम। इमाम किसने बनाया है? इमाम किसने बनाया? अल्लाह उसके रसूल ने बनाया। दलील पेश कीजिए। एक कुरान में करीम में हर मसाइल है, लेकिन हर अरे मसाइल कुरान हदीस में तो है, लेकिन अल्लाह व रसूल ने ये कहा है कि ये इमाम है, या कहीं कुरान हदीस में इनका जिक्र है? जिक्र इन कुंतुम ला तालमून, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि फसालू अला जिक्र इन कुंतुम ला तालमून, तो सिर्फ यही थोड़ी है हजरत, इनसे पहले भी तो इमाम हैं, इनके उस्ताद भी तो इमाम हैं। या ये जो फसालू अला जिक्र इन कुंतुम ला तालमून, ये इस आयत का मिसदाक थोड़ी है। और कुरान से भी है। नहीं तो आपने कह दिया कि साहब इमाम है, मुझे दिखाइए नाम कहाँ है इनका, या अल्लाह रसूल ने इनका जिक्र किया है कहीं? ऐसे तो सैकड़ों हजारों लाखों इमाम है, जैसे इमाम आजम अबू हनीफा है। लेकिन जब जिनकी हम तो आपने इन्हीं का नाम क्यों लिया? इनसे बड़े बड़े भी तो इमाम हैं। हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम भी इमाम है, वो तो इनके उस्ताद हैं। तो आपने उनका नाम क्यों नहीं लिया? आप जाफरी क्यों नहीं कहलाए? आपने हनफी क्यों कहा? कहे अकबर आपने पढ़ी है? आप जो मैं सवाल कर रहा हूँ फिक़ अकबर और इधर उधर की बातें न कीजिए हजरत, इधर उधर की बातें न कीजिए। आप आइए मेन मौजू पे आइए, क्योंकि आप जो है ना कोई भी मुस्तकिल जवाब नहीं दे पा रहे हैं। अभी आपने सवाल ही कहा दिया, आप पहले साबित करिए। आपने कहा हनफी, मैंने पूछा हनफी क्या है, तो आप उसमें भटक के रह गए, आपने कोई मुस्तकिल जवाब नहीं दिया। मैं कह रहा हूँ कि अहमद रजा के हवाले सारे बातिल हैं, उसमें आपने कोई जवाब नहीं दिया। क्या जवाब नहीं दिया? आप बातिल, आपके कह देने से बातिल नहीं, मैं कह रहा हूँ मेरे बातिल है, तभी तो मैं कह रहा हूँ, आप उनको हक साबित कर दीजिए। एक हवाला भी अगर आपने हक साबित कर दिया तो मैं बबांगे दौल हजरत अबू तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु को काफिर कहने वाला सबसे पहले आदमी होऊंगा। आप साबित कीजिए, एक हवाला सही साबित कीजिए।
تو صاف طور سے قرآن کریم کی آیت مبارکہ انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، ہاں یہ آیت کا نزول کے بارے میں مفسرین کا اجماع ہے کہ آیت کریمہ ابو طالب کے میں نازل ہوئی۔ دیکھیے اجماع جو ہے وہ ہادی کی اور مومنین کی مخالفت میں ہوتا ہے، قرآن سے اجماع ثابت نہیں ہے، قرآن سے اجماع نہیں ثابت ہے۔ نہیں۔ آپ نے اصول الشافی پڑھی ہے؟ یہ اصول الثلاثی کتابوں کی بات کریں، بڑے نچلے طبقے کی بات کر رہے ہیں آپ، بہت نیچے والی بات کر رہے ہیں۔ قرآن سے پیش کیجیے، کیا آپ نے ڈائریکٹ قرآن کی آیت پیش کیجیے حضرت، آیت کریمہ پیش کیجیے اجماع پر، آیت پیش کیجیے قرآن کی آیت۔ چار ہیں جو ہے کتاب اللہ، سنت رسول اللہ۔ ارے حضرت یہ تو آپ مجھے وہ بتا رہے ہیں اصول، اجماع کے اصول بتا رہے ہیں، میں کہہ رہا ہوں قرآن کی آیت ثابت کیجیے اجماع کے لیے کہ اجماع ہوتا ہے۔ بالکل جو ہے آپ ثابت نہیں کر پا رہے ہیں، میں کہہ رہا ہوں آیت پڑھیے، آپ مجھے اصول بتا رہے ہیں کہ قرآن، حدیث، اجماع اور قیاس۔ آپ بتائیں کہ قرآن کی آیت ہے نا، اس کا شان کیا ہے؟ آپ مفسرین کی بات مانیں گے؟ خدا مفسر وہاں موجود تھے جب قرآن نازل ہو رہا تھا، جب قرآن نازل ہو رہا تھا تو نہ آپ موجود تھے، تو میں یہی تو کہہ رہا ہوں قرآن کی بات کیجیے آپ۔ پہنچی یہ قرآن اللہ کا کلام ہے، اس میں کوئی تحریف نہیں ہے، اس میں کوئی رد و بدل نہیں ہے، لا ریب بے عیب ہے، معجزہ ہے، ہدایت ہے، کتاب ہے، نور ہے۔ ہاں تو آپ قرآن کی بات کیجیے۔ قرآن و حدیث کو جو ہے آپ سمجھ لیں گے، علماء کرام الحمدللہ رب العالمین سمجھ رہے ہیں، جبھی تو ہم بات کر رہے ہیں۔ قرآن کی نہ سمجھتے تو آپ سے بات ہی کیوں کرتے ہم؟ یہ قرآن سے پیش کیجیے حضرت، آیت پیش کیجیے قرآن کی کوئی اجماع پر۔ قرآن کی آیت مبارکہ یہ اس پر معلوم التنزیل کہ معالم و تنزیل حضرت قرآن تھوڑی ہے، میں قرآن کی بات کر رہا ہوں، آپ کتابوں کی بات کر رہے ہیں۔ میں نے منع کر دیا، مجھے قرآن سے حوالے چاہیے، کتاب سے نہیں چاہیے۔ قرآن تو فرما رہا ہے، اس کے جو قرآن کی جو ہے آپ قرآن تو ڈائریکٹ سمجھیں گے کیا؟ ہاں تو بتائیے کیا کہہ رہا ہے قرآن، بتائیں، میں یہی تو سمجھنا چاہتا ہوں کہ قرآن کیا کہہ رہا ہے، آیت پیش کریں اجماع پر۔ آیت مبارکہ انک لا تہدی من احببت، اے محبوب آپ اسے ہدایت نہیں دے سکتے ہیں جسے آپ محبوب رکھے، جسے آپ پسند کرے۔ اب اس پر جو ہے مفسرین فرماتے کہ یہ مفسرین کہاں سے آ گئے بیچ میں؟ مفسرین تھے اس وقت۔ وہ عالم بالمحتدین، محتدین جمع کا صیغہ ہے کہ واحد ہے؟ کیا محتدین جمع کا صیغہ ہے کہ واحد کا صیغہ ہے؟ کون سا صیغہ ہے محتدین؟ کیا محتدین؟ ارے انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء وہو اعلم بالمحتدین، ہے کہ نہیں ہے محتدین؟ آخر میں وہو اعلم بالمحتدین۔ ہاں تو یہاں تو اللہ تبارک و تعالیٰ پوری جماعت کے لیے کہہ رہا ہے، تو حضرت ابو طالب کو آپ نے کیسے اس میں لے لیا؟ اگر وہاں ہوتا بالمحتد تو ہم سمجھ لیتے کہ اکیلے ابو طالب کے بارے میں ہے، تو وہاں تو اللہ تبارک و تعالیٰ پورے کفار مشرکین کی جماعت کے لیے کہہ رہا ہے۔ ابو جہل ہے، ابو سفیان ہے، عتبہ ہے، عتیبہ ہے، شیبہ ہے، یہ جتنے بھی کفار مکہ تھے، بڑے بڑے مشرکین تھے، ان کے بارے میں کہہ رہا ہے۔ تو ابو طالب کے بارے میں کہا ہے یہ؟ ہدایت والوں سمجھ رہے ہیں؟ ارے حضرت آپ جو اس مطلب حضرت ابو طالب کو مصداق بتا رہے ہیں اس آیت سے، تو حضرت ابو طالب تو مصداق ہے ہی نہیں اس میں، کیونکہ اگر صیغہ واحد کا ہوتا تو حضرت ابو طالب مصداق ہوتے، صیغہ ہے جمع کا، تو اس میں ایک جماعت پوری ہے کوئی نہ کوئی۔ ایک منٹ، زیادہ تیز بولنا بھی صلاحیت نہیں ہے، آپ تھوڑا رکیے، آپ سنیں۔ انک لا تہدی، تھوڑا سا سیاق و سباق دیکھیے اور جو ہے گمراہ نہ کریے لوگوں کو۔ حضرت آپ دیکھیے، آپ بدتمیز نہ بولیں حضرت، بات گمراہی کی نہیں چل رہی ہے۔ آپ نے کہا گمراہ مت کیجیے، سب سے پہلے گمراہ احمد رضا نے کیا ہے لوگوں کو۔ کیسے کر دی؟ احمد رضا نے بہت بڑی گمراہی پھیلائی ہے اور لوگوں کو جہنمی بنایا ہے، منافق بنایا ہے۔ آپ اس طرح کی باتیں نہ کریں کہ گمراہی نہ پھیلائیں، آپ ہوش میں بات کیجیے، مؤدب اور مہذب بات کیجیے۔ آپ بات کرو جو ہے آپ نے کیسے کہہ دیا کہ گمراہی پھیلا رہے ہیں؟ آپ سے جواب تو دیا نہیں جا رہا اور آپ نے کہہ دیا گمراہی پھیلا رہے ہیں۔ بھائی میں پوچھ رہا ہوں کہ وہاں پوری جماعت مراد ہے، جمع کا صیغہ ہے، اور آپ حضرت ابو طالب کو کہہ رہے ہیں، تو حضرت ابو طالب وہاں مصداق ہی نہیں ہے۔ آپ سے جواب نہیں دیا جا رہا، بولا نہیں جا رہا، تو آپ کہہ رہے ہیں گمراہی مت پھیلائیے۔ یہ تمہاری بریلویوں کی نا بہت بری گندی حرکت ہے، جب تمہارے پاس کوئی سوال کا جواب نہیں ہوتا، یا تو کہہ دو کہ صاحب یہ شیعہ ہو گیا، یا گمراہ ہو گیا، یہ ہو گیا، یہ وہ ہو گیا۔ سوال کا جواب دیجیے آپ۔ رکو ایک منٹ، اس کے بعد ولیکن استدراک ہے بات۔ اب جو ہے ولیکن، لیکن یہ بات مفہوم الگ ہوا یہاں سے۔
समझ रहे हैं? हजरत मुझे मफहूम, तावील, तौजीह, सर्फ और नहव, मंतिक, फलसफा मत समझाइए, मुझे डायरेक्ट रिजल्ट बताइए। ये सब मैं जानता हूँ, अच्छी तरह से जानता हूँ, और इस पर मैंने तहकीक कर रखी है। ये बातें ना समझाएं मुझे। मैं जैसे कहूँ वो काफिर है लेकिन एक काम में अच्छा है, तो क्या मतलब हुआ? जो हजरत अबू तालिब को काफिर कहता है वो खुद काफिर है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत अबू तालिब को मोमिन कहा है। अल्लाह तो मोमिन कह रहा है, तो फिर आप काफिर कैसे कह सकते हैं? क्या मोमिन कह रहा है? वहाँ कुरान में नहीं पढ़ा आपने? अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि ला तहदी मन अहबब्ता, हुजूर इस्लाम के बारे हाँ, में। तो इसमें हजरत अबू तालिब का जिक्र कहा है नाबे मोहतरम। से वलकिन्ना इस्तिदराज आ रहा है। हाँ, चलिए आप तरकीब कीजिए, हाँ बताइए, चलिए आगे चलिए। आप तरकीब करते करते बिल्कुल, आप तरकीब करते करते लास्ट में पहुंच जाइए जनाब। हिदायत वालों को जानता है, समझे? ये मफहूम है, गुमराह मत करो लोगों को, गलत। अरे आपने फिर कह दिया गुमराह मत करो। आप तो खुद गुमराह कर रहे हैं, आप गुमराह भी है, गुमराहगर भी है। अरे आप बार बार ये क्यों कर रहे हैं गुमराह मत करो? आप तो खुद गुमराह कर रहे हैं। अहमद रजा गुमराह करके मर गया। एक मिनट, अहमद रजा गुमराह करके मर गया, वो जहन्नम में जल रहा है वो। एक मिनट, आप इस तरह की बातें ना करें, होश में बात करें, बात करें। बगैर सर्फ ना पढ़े ना अलीम भी नहीं बनोगे। अरे तुमसे तो खुद नहीं पढ़ना आ रहा, तुमसे तरकीब नहीं हो रही है, सर्फ नहव मंतिक फलसफे की बात कर रहे हो। चलिए करिए, सुनाइए। वलकिन्ना इस्तिदराज, अब इसका ताल्लुक माकाबल का नहीं है। अब बात भी यहाँ अल्लाह बयान फरमा, अल्लाह जिसे चाहता है हिदायत देता है, और अल्लाह हिदायत वालों को जानता है जो हिदायत पाए, मोतदीन। तो मैं यही तो पूछ रहा हूँ, जमा का सीगा है कि वाहिद है? जमा का सेगा है। मोहतदीन कौन सा सीगा है? जमा का सेगा है। तो फिर आपने अबू तालिब को क्यों ले लिया अकेले को? तो अबू तालिब के अलावा कौन है? बात अलग हुई। ये भी तो बताइए कि जब जमा का सीगा है तो आपने सिर्फ अकेले अबू तालिब को क्यों लिया? इन्नका में नहीं, आप देख रहे हैं। अब मोहतदीन, आपको इन्ना का नजर आ गया, मोहतदीन नजर नहीं आया, तो वहाँ इन्ना का में अबू तालिब शामिल है। अजब जहालत है यार, अजब जहालत है। इन्ना का लुक तर्जुमा क्या है? बेशक तू, ये अल्लाह तबारक व तआला अपने नबी से कह रहा है, बेशक तू हिदायत नहीं दे सकता। तो यहाँ अबू तालिब का जिक्र थोड़ी है, जो आप यहाँ काफ की जमीर को अबू तालिब की तरफ पलटा रहे हैं। इमाम आजम को मानते हैं आप? किसको? तो छोड़ दीजिए, इमाम आजम को मानते हैं ना? कौन इमाम आजम? कौन इमाम आजम? नौमान बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अज़ीम। इमाम आजम तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अजब जहालत है। जब किसको तुम इमाम आजम बना रहे हो? इमाम आजम तो पैगम्बर आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनसे बड़ा इमाम कौन है? उनसे बड़ा कोई इमाम है? जाहिल मुतलक है आपको। आप तो मुझे लगा अजहल है, अजहल जिसको कहते हैं ना, अजहल। हुजूर से बड़ा कोई इमाम है? हुजूर से बड़ा कोई इमाम है? इमाम आजम का मतलब क्या है? अरे रियाज भाई, जमाने के इमाम, ये नहीं कि ओ रियाज भाई, बोलिए। अरे यार किसी आलिम से बात कराओ, ये तो जाहिल आदमी को तुमने बढ़ा दिया मुझसे। नहीं है, यही जाहिल आदमी कुछ भी नहीं जानता है। इमाम हजर को मानते हो? इमाम इब्ने हजर को मानते हो? इमाम तो सबसे पहले मौलाए कायनात है, हुजूर के बाद तो इमाम मौलाए कायनात है। हम ये नहीं कह रहे हैं कि इमाम नहीं कह रहे हैं, तो हम तो मौला अली को इमाम मानते हैं। ये आप धोखा मत दीजिए, अहले बैत को आप धोखा दे रहे हैं मौलाना। बार बार कभी आप गुमराही की बात करते हैं, कभी धोखे की बात करते हैं। आप इस तरह की बात ना करें, आप इस तरह की बात ना करें, गुमराही वाली बात ना करें, आप गुमराहों वाली बात ना करें। आप खुद भी गुमराह हैं और गुमराह कर रहे हैं, लोगों को, आवाम को गुमराह कर रहे हैं और मुनाफिकत फैला रहे हैं, जहन्नम की तरफ ले जा रहे हैं। आप अदब से बात कीजिए, आप अदब से बात कीजिए। इब्ने हजर का कौल पढ़ लो। अरे लाहौल पढ़ो इब्ने हजर पे। यार कैसा इब्ने हजर? मैं कुरान की बात कर रहा हूँ, तुम हजर पत्थरों की बात कर रहे हो, शजर हजर की बात कर रहे हो। कुरान पढ़ के सुनाओ। ये बताइए, कुरान जो है आप डायरेक्ट आपने कुरान, अरे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, कुरान पर वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। यानी ये आयत नहीं पढ़ी? बेशक कुरान पढ़ने के लिए और याद करने के लिए, नसीहत के लिए आसान है। ये नहीं पढ़ा आपने, और आप उसको भारी बना रहे हो। मतलब कुरान से लोगों को हटा रहे हो कि तुम डायरेक्ट कुरान नहीं समझ सकते। मतलब ये कि डरा के तुमने लोगों के, तुम कुरान नहीं समझ सकते, गुमराह हो जाओगे पढ़ोगे तो। ये तो तुमने गुमराही फैलाई है। कुरान तो आसान है, कुरान हिदायत है, और जब तक हम कुरान नहीं पढ़ेंगे समझ नहीं सकते।
हुजूर की हदीस है ना कि मैं तुम्हें दो चीजें छोड़ के जा रहा हूँ, कुरान और अहले बैत, और तुमने दोनों को अलग हटा दिया, कुरान से भी हटा दिया उम्मत को और अहले बैत से भी हटा दिया, इसलिए तुम गुमराह हो और गुमराहगर हो। आप जो है अगर अकीदा देखना चाहते तो एक ऐसा अकीदा, कुरान से बड़ा अकीदा कोई थोड़ी होगा, सब सारे अकायद तो कुरान हदीस में है। आप कुरान की बात नहीं कर रहे हैं। अभी तक आपने कुरान की एक आयत भी पूरी नहीं पढ़ी है, और हजरत अबू तालिब का ईमान कुरान से साबित है। कभी इब्ने हजर की बात करते हैं, कभी इमाम आजम की बात करते हैं। अरे ये क्या बात करो, निचले तबके के कुरान की बात करो, रसूल की बात करो, मौला अली की बात करो। उनका कोई कौन होता हमें दिखाओ। जब आप फंसते हैं तो इब्ने हजर भी पेश करेंगे। अरे हम किसी हजर शजर को नहीं मानते, हम मानते हैं अल्लाह के रसूल को, कुरान को मानते हैं। तुम नीचे के तबके की बात, जब तुम्हारे बस की कुरान पढ़ना नहीं है ना, हदीस पढ़ी नहीं है, तो मुल्ला की बात करते हो, और मैं अल्लाह की बात करता हूँ, मैं रसूलुल्लाह की बात करता हूँ, मैं कलामुल्लाह की बात करता हूँ, और तुम मुल्ला की बात करते हो। ये तो जो है पेश करते हो, वरना कहते हो इब्ने हजर अल्लाह, अबे हम अल्लाह के कलाम की बात करते हैं, रसूलुल्लाह के कलाम की बात करते हैं, कलामुल्लाह की बात करते हैं, तुम मुल्ला की बात करते हो। मुल्ला बड़ा के अल्लाह बड़ा? अरे मुल्ला बड़ा के अल्लाह बड़ा? मुस्लिम शरीफ में साफ किताबुल ईमान के अंदर हदीस है, आपका ईमान साबित नहीं है। जो वो हदीस जो है कुरान के खिलाफ है। कैसे कुरान के खिलाफ है? बिल्कुल, आप पेश कीजिए जरा, आप बताइए आप कैसे? हदीस पेश कीजिए और मैं उसको बातिल करार देता हूँ, कुरान से रद्द करता हूँ मैं। आप पहले बताइए, जो ये अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला से लाहौल पढ़ो, अबू हुरैरा पे लाहौल पढ़ो, वो झूठा रावी था वो। माशाअल्लाह रब्बिल आलमीन, आप तो सहाबी को नहीं मानते। झूठा रावी था, उसने झूठी रिवायतें बयान की, उसने अल्लाह की शान में गुस्ताखी की है, उसने रसूलुल्लाह की शान में गुस्ताखी की है, उसने हजरत आयशा की शान में गुस्ताखी की है। कल तू कितना बड़ा इल्मदार है, तेरी जुबान से निकल अल्लाह साले मक्कार शैतान। अब होश में बोलिए, तुम्हारे पास दलील नहीं है तो गाली बकने लगे। इधर पकड़ो भाई, पकड़ो इसको, रियाज भाई इसको पकड़ो, कौन है जरा? रियाज, मैं बोल रहा हूँ, मैयर से कैसे बात कर रहे हो आप? अच्छे इज्जत से बात करो, कुरान से बात हो रही है ना, कुरान से बात करो, समझ में आ रहा है? मेरी बात हो रही है। अबे हलक में डंडा कर दूंगा बे तेरे वहीं आके। अबे ओ मुआविया के पिल्ले, हलक में डंडा कर दूंगा तेरे वहीं आके। तू कभी समझ रहा हो, हल्के में ले रहा कुरान से बात करो ना, गाली कैसे दे रहे हो? वहीं के एसपी साहब को फोन करके उठा दूंगा, मैं कानून के भी तुझे। मेरी बात हो रही, मैंने अभी तक कोई ऊंची जो है कैसे गाली दे दी है आपके? ये कुत्ता कौन बोला बीच में? देखिए ये कुत्ता मुसलमान होगा। अरे गाली कैसे दे दिया यार, गजब बात करते हो। जब साबित नहीं कर पा रहे हो तो फिर बात ही ना करो ना, गाली अपना बता रहे हो आप। कुरान से बताना, कुरान से बात हो रही है तो फिर कुरान से बात करो। रियाज भाई इसका नंबर दो, अभी एसपी साहब को भेजते हैं, अभी एसपी साहब को भेजते हैं। बताइए, आप ना हदीस को मान रहे हैं, आपका जो है मैं कुरान से बात कर रहा हूँ, तुम हदीस की बात कर रहे हो। कुरान बड़ा की हदीस बड़ी है? आपने हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को माना। वो झूठा रावी है, झूठा रावी है, झूठी हदीस से करता था वो, साबित था वो झूठी हदीस से करता था भाई। आपको तो कुछ सुनना नहीं है। कुरान से बात पेश कीजिए, अगर आपको कुरान याद है तो बताएं, नहीं याद है तो बताएं, दलील पेश करते हैं तो बताएं, नहीं पेश करते तो बताएं। आप मुफस्सिरीन को ही नहीं मान रहे सिरे से, आप कैसे कुरान को समझ लेंगे? अरे मुफस्सिर उस वक्त मौजूद थे जब तुम्हारे बस की हार गए, तुम कुरान नहीं पेश कर पा रहे, आयत नहीं पढ़वा रहे, तो मुफस्सिरीन जा रहे हो तुम। जब पहले कुरान पढ़ोगे तभी तो तफसीर करोगे, कुरान पढ़ नहीं रहे, बगैर कुरान पढ़े तफसीर कर रहे हो। आप थे जब कुरान नाजिल हुआ था? नहीं थे ना। मैं कब कह रहा हूँ, तो मैं तो तफसीर पढ़ ही नहीं रहा, मैं तो डायरेक्ट कुरान पढ़ रहा हूँ ना। अगर इल्म रखते हो तो जो है अहले इल्म से पूछो। हाँ, इस्लाम का एक काम है। हाँ तो अहले इल्म कौन है? अहले इल्म कौन है? अहले बैत अहले इल्म नहीं है, मौला अली अहले इल्म नहीं है, वो तो इल्म का दरवाजा है। हम उनसे ही ना पूछें, उनसे बड़ा इल्म वाला कौन है बताइए? हुजूर के बाद हाँ, सबसे बड़े इल्म वाले तो वो हैं, हम तो उनके कौल को तस्लीम करते हैं। हुजूर अलैहिस्सलाम ने अबू तालिब की जनाजे की नमाज क्यों नहीं पढ़ी? उस वक्त जनाजे की नमाज फर्ज नहीं हुई थी। चलिए, उसको जो है आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उस हजरत अली ने फरमाया कि आपका चचा काफिर मुशरिक और गुमराह मर गया है। ये सब झूठ है, जो ऐसा सोचे, कहे, पढ़े, बताए वो काफिर है। आपके सामने जो मैं हदीस पेश कर रहा हूँ, काफिर है, वो काफिर है जो ऐसा समझे, कहे रसूल पर बहुतान है, अली पर बहुतान है। हवाला ही नहीं क्योंकि अल्लाह मानता। तबारक व तआला ने कुरान में अबू तालिब को मोमिन कहा है, अल्लाह ने कुरान में अबू तालिब को मोमिन कहा है, और आप काफिर कह रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि आप अल्लाह से टकरा रहे हैं, आप कुरान का इनकार कर रहे हैं। कुरान का इनकार करने वाला काफिर होता है। की बात कही है कि मानूंगा, वो इमाम है। सुनिए, मैं उनकी रिवायत पेश कर अरे देता हूं। रिवायत क्यों पेश कर रहे हैं? आयत पेश कीजिए। रिवायत को मैंने मना कर दिया ना। कुरान हदीस को आप नहीं मानेंगे?
میں قرآن کو مانتا ہوں اور اس روایت کو مانتا ہوں جس کا مفہوم قرآن سے ملتا ہے، اس کے علاوہ ہم سب کو باطل سمجھتے ہیں۔ صحیح حدیث کو تو مانیں گے، ایمان ثابت کرنے کے لیے ضعیف حدیث تو پیش نہیں کی جاتی۔ حضرت آپ قرآن کی آیت اور آیت کے بعد ایسے مفہوم کی روایت، کیا مفسرین کی بات آپ مفسرین کیا ہے مفسرین؟ آپ مفسرین کیے جا رہے ہیں۔ ابو ہریرہ کوئی مفسرین تو جھوٹے بھی ہیں، مفسرین تو سچے بھی ہیں۔ ہر آدمی نے اپنے اپنے رائے سے لکھا ہے، اپنے اپنے دماغ سے لکھا ہے، جو جس کا عقیدہ ہے اس کا اپنے عقیدے کے حساب سے لکھا ہے اس نے۔ میں قرآن کی بات کر رہا ہوں، آپ قرآن کی آیت پیش کیجیے۔ بہتان ہے، آپ بہتان ہے۔ آپ قرآن کی آیت پیش کیجیے۔ میں نے پیش کر دی ہے مفسرین کی کہاں پڑھ دیا آپ نے؟ ابھی تو ایک آیت بھی پیش نہیں کی آپ نے۔ نقلا تحری میں نے ہاں تو اس میں تو آپ خود پھنس رہے ہیں، وہ عالم بالمحتن جمع کا صیغہ ہے، تو پھر آپ نے اکیلے ابو طالب کو کیوں لیا؟ ابو طالب کے علاوہ پھر دو اور کون ہے؟ کم سے کم جمع کا اطلاق 3 پر ہوتا نا۔ گیا ماں قبل سے اس کا ارے تعلق ماں قبل اور ماں بعد کی، میں بات سمجھ رہا ہوں، سب بات سمجھ رہا ہوں۔ اب وہ عالم بالمحتدین جب جمع کا صیغہ ہے تو ابو طالب کے علاوہ دو اور کون ہیں وہ بتائیے مجھے۔ کم سے کم 3 تو مانیں گے نا، جمع کا اطلاق 3 پر تو ہوتا ہے اور 3 سے زیادہ پر ہوتا ہے، تو 2 بتائیے وہ کون ہے۔ ولیکن سے بات آگے چل رہی ہے، یعنی یہ بات وہ مجھے مت سمجھائیے کہاں سے کہاں تک چل رہی ہے، مجھے سب معلوم ہے حضرت۔ میں سیاق اور سباق، علم صرف، علم نحو، منطق، فلسفہ سب جانتا ہوں، علم کلام۔ میں پوچھ رہا ہوں جب اسی آیت سے آپ حضرت ابو طالب کا کفر ثابت کر رہے ہیں تو وہ عالم بالمحتدین جو جمع کا صیغہ ہے تو کم سے کم جمع کا اطلاق 3 پر ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ اللہ تو ایک تو ابو طالب ہو گئے، تو پھر 2 کون ہیں وہ کیوں نہیں بتاتے آپ؟ صرف اکیلے ابو طالب، بغض حیدر میں آپ نے ابو طالب کو کافر کہہ دیا۔ کون ہدایت پائے گا، مفہوم یہ ہے، کون نہیں ہاں تو پائے گا؟ ہدایت کون پائے گا؟ تو عالم و بالمحتدین میں جمع کا صیغہ ہے۔ آپ نے صرف اکیلے ابو طالب کو کیوں لیا؟ 2 کو اور بتانا پڑے گا، ورنہ ابو طالب اس کا مصداق نہیں ہے۔ اب سنیے حضرت، آپ نہیں بتا پائیں گے، ہم آیت پیش کرتے ہیں قرآن کی، سنیے گا۔ قدیم سے اس کا تعلق ہی نہیں ہے۔ آپ غلط کہہ رہے ہیں، غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں۔ آیت پوری ہے، جب تک وہ عالم و بالمحتدین سے اس کا تعلق نہیں جوڑیں گے آپ آیت کا مفہوم پورا نہیں کر سکتے۔ نہیں مانو گے کیونکہ تقلید جب نہیں مان رہے ہو تو جو ہے نو صرف کو نہیں مانو گے، آپ جو ہے ابو ہریرہ کو نہیں مان رہے ہو، معاذ اللہ کیا کہہ رہے ہو؟ آپ کا ایمان ہی کہاں رہ گیا صحابی کی؟ لا حول ولا قوت، آپ بے ایمان ہیں حضرت، آپ اس طرح کی بات نہ کریں۔ میں پہلے آپ سے کہہ چکا ہوں مؤدب بات کریں، ایمان اور بے ایمانی کی بات نہ کریں آپ، ورنہ آپ کا جو آپ کے جو گرو گھنٹال اعلیٰ حضرت ہے اس کا بھی ایمان ثابت نہیں ہے۔ سنو میں آپ سے پہلے کہہ رہا ہوں بادب مؤدب بات کیجیے، ورنہ بات بہت آگے تک پہنچا دوں گا میں۔ کیوں نہ، میں ابھی تک گالی نہیں دی آپ کو، سمجھ میں نے تو آپ کو گالی نہیں دی، میں تو آپ کو مؤدب مہذب بول رہا ہوں۔ اور ابھی تک میں نے کسی بھی بزرگ کے بارے میں گرو گھنٹال ایسے لفظ نہیں استعمال کیے۔ نہیں، ابھی آپ نے کہا نا کہ آپ کا ایمان نہیں ہے، پھر مجھے کہا آپ نے، ریکارڈنگ ہو رہی ہے اس کی، پتہ لگ جائے گا آپ کو۔ بات کرنی میرے سے کریں، میں آپ سے کروں، لیکن تو پھر نہیں، آپ نے کیوں کہا مجھے؟ میں جب آپ کے بس کی کچھ ہے نہیں تو آپ نے مطلب کبھی گمراہ کہتے ہیں، کبھی بے ایمان کہتے ہیں، ایسے کیوں کہہ رہے ہیں آپ؟ ہاں، بیمانی سے آپ کام نہیں لے رہے، بالمعتدین کو جو ہے چیک کر رہے ہو، جو ہے کہہ رہے ہو کہ میں یہ پوچھ رہا ہوں حضرت، بالمعتدین جمع کا صیغہ ہے کہ نہیں؟ پہلے تو یہ بتائیں، ہاں نہ کریں۔ جمع کا صیغہ تو ہے ہی ہے تو پھر ابو طالب کے علاوہ 2 اور کون ہیں؟ ہاں، کیا ہوا؟ جب جمع کا صیغہ ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت ساری جماعت ہے جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے رسول سے کہہ رہا ہے کہ میں جانتا ہوں وہ ہدایت یافتہ کون ہے، کون ہدایت پہ آئے گا، کون نہیں آئے گا۔ تو آپ نے صرف اکیلے ابو طالب کو کیوں لے لیا؟ میں یہ پوچھ رہا ہوں، صرف اکیلے ابو طالب ہی وہ مصداق نہیں ہے، وہ پوری جماعت ہے کوئی نہ کوئی جو اس آیت کی مصداق ہے۔ اس جماعت کا نام کیوں نہیں بتا رہے آپ حضرت ابو طالب کو کیوں لے رہے ہیں اکیلے کو؟ جو ہے اس کے بعد فرما رہا ہے کہ ہدایت والوں کو اللہ جانتا ہے، جو ہاں، ہدایت والوں کو اللہ جانتا ہے، اس کا مطلب یہ کہ حضرت ابو طالب ہدایت پر تھے، ولیکن سے تعلق ہی ختم ہے، آگے بات الگ ہو رہی ہے۔ نہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے نا کہ ہدایت پر کون ہے، تو حضرت ابو طالب تو ہدایت پر تھے نا، وہ جانتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ۔ اس کے علاوہ قرآن کی دوسری آیت مبارکہ ہے ما قال للنبی والذین آمنوا ہے ان یستغفروا۔ ہاں، اس آیت سے تو حضرت ابو طالب کا ایمان ثابت ہوتا ہے، کہاں سے ثابت ہوتا ہے؟ کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو طالب کے لیے دعا کی ہے۔ اگر حضرت ابو طالب مشرک ہوتے تو حضور دعا نہ کرتے اور اللہ تبارک و تعالیٰ دعا کرنے کا حکم نہ دیتا اور نہ نبی دعا کرتے۔ تو نبی کا دعا کرنا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا دعا کے لیے حکم کرنا یہ ابو طالب کے مومن ہونے کی دلیل ہے۔ ہے کہ وہ جو ہے آمنوا یعنی یستغفروا، جنہوں نے جو ہے استغفار کریں مشرکین کے لیے اگرچہ وہ قریبی رشتہ دار ہوں۔ ارے میں یہی تو کہہ رہا ہوں حضرت، نبی مومنوں کے، نبی ایمان والوں کے لیے استغفار کرے گا، کافروں کے لیے نہیں۔
इस्तग़फ़ार की तो यही आयत मुबारक नाजिल हुई। मैं कह तो रहा हूँ इस आयत से यही तो साबित होता है कि जो नबी होता है वो काफिरों के लिए, मुशरिकों के लिए नहीं, ईमान वालों के लिए दुआए मगफिरत करता है। यही तो मतलब है ना क्या हजरत? मुशरिकों के, काफिरों के लिए दुआ इस्तिग़फ़ार नहीं करता। माँ काना लिल नबी, नबी के लिए, वल्लज़ीना आमनू, जो ईमान लाए उनके लिए ये जायज नहीं है। ये दोनों हो गया, जो है मातूफ अलैह। मैं ये हजरत, आप मेरी बात नहीं समझ रहे। नबी और ईमान वालों के लिए लायक नहीं, नबी ये और नबी और ईमान वालों के लिए लायक नहीं कि मुशरिकीन के लिए दुआए मगफिरत करें। नो, कुरान साफ कह रहा है कि अगर कि वो करीबी रिश्तेदार हों। मैं यही तो आप समझ, मैं यही तो कह रहा हूँ कि नबी को और ईमान वालों को जायज नहीं है कि वो मुशरिकों के लिए दुआ इस्तिग़फ़ार करें, चाहे वो उनके कितने ही करीबी हों। तर्जमा कहाँ से कर दे रहे हो आप उसमें देख लीजिएगा, कंजुल ईमान में देखिए आप। हाँ, माँ जो है माफिया लगा हुआ है माजी के शुरू में कि नबी। अरे मैं क्या मान तो रहा हूँ, अल्लाह फरमा रहा है कि नबी और ईमान वालों के लिए ये जायज नहीं है कि कुफार और मुशरिकीन के लिए दुआए मगफिरत करें। तो यही तो तर्जुमा है इसका, और क्या है? हाँ, तो और तो मैं भी तो यही कह रहा हूँ कि नबी और ईमान वाले मुशरिकीन के लिए, काफिरीन के लिए दुआ नहीं करेंगे। नबी और ईमान वाले दुआ करेंगे तो मोमिनीन के लिए करेंगे। करीबी रिश्तेदार हों। मैं कह तो रहा हूँ करीबी रिश्तेदारों, चाहे माँ हो, बाप हो, बेटा हो, बेटी हो, कितने भी करीबी हो, लेकिन अगर वो मुशरिक है तो नबी और ईमान वालों के लिए जायज नहीं है कि वो उनके लिए दुआ इस्तिग़फ़ार करें। आप जो है इमाम नस्बी तफसीर कर रहे हैं कि इस पर क्या वो हजरत आप समझ नहीं रहे हैं, मैं जो आप कह रहे हैं वही तो हम भी कह रहे हैं, लेकिन आप समझ ही नहीं रहे हैं। मैं ये कह रहा हूँ कि अल्लाह ने फरमाया अपने प्यारे हबीब से कि नबी और ईमान वालों के लिए जायज नहीं है कि वो मुशरिकीन के लिए दुआ करें, चाहे वो उनके करीब ही क्यों ना हो। आयत मुबारक भी अबू तालिब के हक में नाजिल हुई और रोक दिया गया हुजूर इस्लाम को इस्तिग़फ़ार से, क्योंकि आप कसरत से इस्तिग़फ़ार फरमाते मैं थे। हजरत यही तो कह रहा हूँ कि नबी और ईमान वाले मुशरिकीन के लिए दुआ नहीं कर सकते। हाँ, यही तो मतलब है ना आपका कहने का। गया आपके कहने का जो मतलब मैं समझा रहा हूँ, बहुत देर से यही तो समझा रहा हूँ, आप समझेंगे नहीं अब। तो मैं क्या कह रहा हूँ, तो मैं भी यही, आप सुन लीजिएगा, मैं भी इतनी देर से आपके साथ मेहनत कर रहा हूँ, सिर्फ यही कहलवाना था कि नबी और ईमान वालों के लिए जायज नहीं है कि मुशरिकीन के लिए दुआ करें, चाहे वो उनके बहुत ही करीबी हों। ठीक है? हाँ, और अगर नबी जिसके लिए दुआ कर दे, मुशरिकों में से थे, तभी तो जो है वो अरे भाई मैं ये कब कह रहा हूँ, मैंने तो ये कहा कि नबी और ईमान वालों के लिए जायज नहीं है कि मुशरिकीन के लिए दुआ करें, लेकिन अगर जिसके लिए नबी दुआ करे फिर वो मुशरिक नहीं होगा। के नज़ूल का जमाना 1400। अरे हजरत आप इधर उधर ना जाए, नबी जिसके लिए दुआ कर दे वो फिर मुशरिक नहीं होगा। समझ लेंगे या जो है मुफस्सिरीन के जरिए से समझेंगे जो अरे आप तो मुफस्सिरीन किए जा रहे हैं यार, तुमने लोगों को गुमराह कर दिया मुफस्सिरीन के चक्कर में। मैं कुरान की आयत तफसीर कुरान बिल कुरान कर रहा हूँ और आप मुफस्सिरीन के लिए जा रहे हैं। कितने मुफस्सिरीन को मानते हैं आप? तो मुफस्सिरीन में तो फिर देवबंदी भी है, मुफस्सिरीन में तो शिया भी है, मुफस्सिरीन में तो अहले कुरान भी है, मुफस्सिरीन में तो अहले हदीस भी है। सबको मानेंगे? सारे मुफस्सिरीन को मानेंगे आप? सुन्नत की बात हो रही है, अहले सुन्नत की बात हो रही है। ये सारे अहले सुन्नत ही तो है। देवबंदी अहले सुन्नत नहीं है, अहले कुरान अहले सुन्नत नहीं है, अहले हदीस अहले सुन्नत नहीं है, मौदूदी अहले सुन्नत नहीं है, चकराली अहले सुन्नत नहीं है, सारे अहले सुन्नत ही है। वो सहाबी मेरे सहाबा हैं। अरे मैं ये कह रहा हूँ अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया अपने प्यारे महबूब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, हुजूर अलैहिस्सलाम को जो है जानवरों पागलों जैसे माज़अल्लाह तशबीह दी गई इल्म गैब पर। जो नबी की शान में गुस्ताखी करे वो काफिर है, जो नबी की शान में गुस्ताखी करे वो काफिर है। आपने जो देवबंदी जमात को अहले सुन्नत में कैसे दाखिल कर दिया? क्यों अपने आप को अहले सुन्नत नहीं कहलाते हैं? कहलाना अलग है। तो फिर हमें तो मकसद कहलाने से ही है। आपने कहा ना अहले सुन्नत, वो भी अहले सुन्नत है, आप भी अहले सुन्नत है, तो हमें तो दोनों अहले सुन्नत लगते हैं। तंज आपने जो है तनकीद के आपने तंज करके कहा है कि क्या वो अहले सुन्नत नहीं है? मतलब ये है कि हाँ, तो आपने कहा ना अहले सुन्नत है, तो हम तो उनको अहले सुन्नत मानते हैं, वो खुद अपने आप को अहले सुन्नत कहते हैं। बात की अब आप जो है गिनाने लगे कि अहले सुन्नत। सुनिए, अल्लाह ने फरमाया वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना,
فإما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ٹھیک ہے, واخفض لهما یہ حضرت امر ہے, اپنے بازوؤں کو جھکا دو. اللہ فرما رہا ہے اپنے محبوب سے, واخفض لهما جناح الذل من الرحمة, اپنے بازوؤں کو جھکا دو, اپنے رحمت والے بازوؤں کو جھکا دو ان کے لیے, اور ان کے لیے دعا کرو. وقل رب ارحمہما, پھر دوسرا امر آ گیا, وقل رب ارحمہما, اے اللہ ان پر رحم فرما. کن پر؟ کما ربیانی صغیرہ, جنہوں نے مجھے بچپن میں پالا. اب جس نے بھی نبی کو پالا, نبی اسی کے لیے دعائیں مغفرت کر رہے ہیں, رحم کی دعا کر رہے ہیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کروا رہا ہے, نبی سے اپنے بازو ان کے لیے جھکوا رہا ہے. تو جس نے نبی کو پالا, نبی نے اس کے لیے رحمت کی دعا کی, اور نبی نے جب رحمت کی دعا کی تو نبی کی دعا قبول ہوتی ہے, رد نہیں ہوتی ہے. تو اب کس نے پالا؟ حضرت ابو طالب نے پالا. کس نے؟ حضرت فاطمہ بنت اسد نے. تو جس نے پالا, نبی اس کے لیے دعائیں مغفرت کر رہا ہے, رحمت کی دعا کر رہا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے کر رہا ہے. تو پھر آپ نے کیسے کہہ دیا کہ حضرت ابو طالب کافر ہے؟ آپ نے کیسے جو ہے لے لیا ابو طالب مراد ہے؟ پالا کس نے ہے؟ رسول کو پالا کس نے بچپن میں؟ مفسرین نے جو ہے اس پہ کہا ہو تو ارے بتائیے. مفسرین, میں کب کہہ رہا ہوں مفسر؟ کس نے پالا مجھے صرف یہ بتائیں, رسول کو بچپن میں کس نے پالا؟ رسول حقیقی پالنے والا پالن ہاں تو رب تعالیٰ ہے. وہ دیکھیے حقیقی بات ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ رحمت کے لیے دعا کروا رہا ہے. تو حقیقت المزاج کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں صرف یہ پوچھ رہا ہوں بچپن میں کس نے پرورش کی ہے حضور کی؟ آپ کے دادا جان اس کے بعد پوری کفالت تقریباً 40 سے 50 برس ابو طالب نے کی. ابو طالب نے کی ہے, ماشاءاللہ, جزاک اللہ فی الدارین خیرہ. تو ابو طالب نے پرورش کی بقول آپ کے, تو ابو طالب کے لیے ہی حضور نے دعا فرمائی ہے. یہ کہاں سے آپ نے جو ہے پیدا کر وقل رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ, قرآن کہہ رہا ہے نا, اللہ حکم دے رہا ہے, اللہ اے میرے محبوب دو کہے تو, اور رب ارحمہما, اے اللہ ان پر رحم فرما. کن پر؟ جنہوں نے مجھے بچپن میں پالا. تو جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے نبی دعا کر رہے ہیں, تو نبی جس کے لیے دعا کر رہا ہے وہ مومن ہوتا ہے, اور کافروں کے لیے اللہ نے منع فرما دیا. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى. وہاں اللہ منع فرما رہا ہے مشرکین کے لیے, اور یہاں کہہ رہا ہے. تو پتہ یہ چلا کہ حضور نے دعا کی تو ابو طالب مومن تھے اس لیے دعا کی, اور مشرک ہوتے تو دعا نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے بندوں کو جو ہے آداب سکھانے کے لیے, اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام دعا کے آداب سکھا رہے ہیں, اور آپ جو فٹ کر دے رہے ہیں. آداب سکھا رہے ہیں, تو یہ مطلب یہ ہے کہ رسول کے اوپر نازل نہیں ہوئی ہے, رسول اس سے مستثنا ہے کیا؟ میں معاذ اللہ, میں نے یہ کب کہا؟ تو پھر آپ کیسے کہہ رہے ہیں؟ میں تو کہہ رہا ہوں یہ آیت قیامت تک کے لیے عام ہے, تعلیم امت کے لیے کیا, تو رسول اس سے مستثنا نہیں ہے, رسول بھی تو شامل ہے اس میں. نہیں, رسول شامل ہے اس میں نہیں نازل ہوئی, لیکن بات کس حیثیت سے؟ ارے حضرات, قل میں رسول شامل ہے کہ نہیں؟ امر ہے رسول کے لیے, قل رب ارحمہما, قل آپ کہیے, دعا کیجئے, اللہ فرما رہا ہے. جیسے قل هو اللہ احد, آپ جو ہے بندوں سے فرما دیجیے کہ اللہ ایک ہے. وہاں بندوں سے لفظ کہاں ہے جی؟ لفظ بندہ تو ہے نہیں. تو جیسے وہاں فرما رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ, ایسے یہاں فرما رہا ہے وخفض, اور اس سے پہلے دوسرا امر ہے وخفض, جھکائیے اپنے بازوؤں کو. قرآن میں جو اللہ نے فرمایا کہ جو ہے محبوب آپ فرما دو اللہ ایک ہے, جی جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم مخاطب ہے اللہ, بالکل مخاطب ہے, بالکل مخاطب ہے, میں اقرار کرتا ہوں, میں تسلیم کرتا ہوں, میں مانتا ہوں. آپ کا فائدہ بھی تو ہوگا, ورنہ قرآن کا نزول بھی مانا ہو جائے گا. بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں, آپ صحیح فرما رہے ہیں. تو جہاں وہاں بندے مراد ہیں, تو یہاں بھی تو بندے مراد ہیں حضرات. تعلیم امت کے لیے میں نے کہا نا, تعلیم امت کے لیے کہا. جانا لوگوں نے توحید آپ کیا جانتے اگر حضور نہ فرماتے تو؟ یہ آپ توحید کی طرف مت جائیے, بات چل رہی ایمان ابو طالب پر. توحید کی طرف جائیں گے تو بہت ساری آیتیں ہیں. تو ہمارا اختلاف توحید پر نہیں ہے, ہم توحید کو مانتے ہیں, اللہ کی ذات کو مانتے ہیں, اس کی صفات کو مانتے ہیں, اس کے عذابات کو مانتے ہیں, اللہ کو ایک مانتے ہیں, واجب الوجود مانتے ہیں. آپ لوگ کے لیے یہی آیا ہے کہ اسی قرآن کو پڑھ کر کے جو ایک بہت سے وہ آپ کے اوپر مصداق ہوتی ہے, دلو بہی کثیر و یادی بہی کثیرہ. آپ قرآن کو نہیں سمجھ پا رہے ہیں, آپ کو قرآن جانتے ہی نہیں ہے.
میں قرآن کی آیتیں پیش کر رہا ہوں، آپ کو قرآن کا پتہ ہی نہیں ہے۔ اچھا دوسری آیت سنیے گا، اللہ نے ارشاد فرمایا وما لهم الا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا اولیاء ان اولیاؤه الا المتقون ولكن اکثرهم لا يعلمون۔ آپ جو ہے اب سن لیجیے گا، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کعبے کے متولی کو متقی بتایا ہے، ان اولیاء الا المتقون، کہ کعبے کا جو متولی ہوگا وہ متقی ہوگا، اور حضرت ابو طالب کعبے کے متولی تھے، تو اللہ کے حکم کے مطابق کعبے کا متولی متقی ہوتا ہے، مومن ہوتا ہے، مسلمان ہوتا ہے، اور رسول کے زمانے میں ہو تو صحابی ہوتا ہے، اور حضرت ابو طالب کعبے کے متولی تھے، تو معلوم ہوا کہ قرآن کے مطابق کعبے کا متولی مومن ہوتا ہے، اور کعبے کے متولی حضرت ابو طالب تھے۔ حضرت ابو طالب قرآن کے مطابق مومن ہیں، جو ان کو مومن نہ مانے وہ کافر ہے۔ معاذ اللہ رب العالمین۔ ارے معاذ اللہ کہہ رہے ہیں آپ، توبہ کیجیے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ سنو تو اگر آپ کافر سمجھے ہیں، اگر حضرت ابو طالب کو آپ کافر سمجھتے ہیں، مانتے ہیں، تو پھر آپ بھی کافر ہیں۔ حدیثوں کی روایت صحیح روایت کو چھوڑیے حضرت، آیت پہ آئیے، قرآن پہ آئیے۔ آپ ایمان یہ آپ نے روایتوں کے چکر میں عوام کو گمراہ کر دیا ہے، روایتوں کے چکر میں تمہاری گئی ہے امت۔ اولاً اس معاملے میں زیادہ نہیں پڑھا جاتا کہ کیوں نہیں پڑھا جاتا؟ پھر احمد رضا نے کتاب کیوں لکھی حضرت ابو طالب کے کفر پر؟ نہیں پڑھا جاتا تو میری بات ابھی کلام پورا نہیں ہوا۔ نہیں، تو اس نے لکھی کیوں کتاب حضرت ابو طالب کے کفر پر؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں پڑھا جاتا، پڑھا جاتا ہے، اسی لیے اس نے کتاب لکھی۔ اتنی صلاحیت نہیں ہے اور خواہ مخواہ گمراہ ہوگی، سمجھ رہے ہیں؟ امت خود گمراہ ہو گئی ہے، مطلب یہ ہے کہ لوگوں نے، مولویوں نے کر دیا امت کو گمراہ۔ عوام کے جانے بیچاری، عوام تو مولویوں کے پیچھے چلتی ہے، عالم عوام کا رہنما ہوتا ہے، جیسے عالم چلاتا ہے ویسے عوام چلتی ہے، بیچاری بھولی بھالی ہوتی ہے، بھیڑ بکرے کی طرح، جیسے چاہے اس کو مطلب ہانک لو۔ متقون وہاں متقی کا لفظ ہے، پرہیزگار کا لفظ ہے۔ ہاں تو آپ پہلے اولیاء کا ترجمہ کیا؟ اولیاء، ان اولیاء اولیاء کس کو کہتے ہیں؟ اولیاء جمع ہے ولی کی۔ ولی کی جمع اولیاء ہے، دوست کے ہاں معنی۔ تو پھر تو وہاں دوستی سے مراد ہے کہ وہ کعبے کے متولی کا ذکر چل رہا ہے، سرپرست کو ولی کہتے ہیں، دیکھ بھال کرنے والے کو، حفاظت کرنے والے کو۔ ولی اور اولیاء مانے دوست جمع ہو جائے گی۔ ارے حضرت سیاق و سباق تو دیکھیے، بات کون سی چل رہی ہے؟ ابھی جب ہم وما اولیاء المتقون، نہیں نظر آ رہا، اور اپنی جگہ زبردستی کی جب تفصیل زبردستی نہیں ہے۔ ولی کس کو کہتے ہیں؟ ولی دوست کو کہتے ہیں۔ سر آپ یہاں کون سا معنی لے رہے ہیں؟ دکھا دو، چلو ختم کرو بات، کعبے کا لفظ دکھا دو، کعبے کے متولی دکھا دو قرآن میں۔ اگر میں نے دکھا دیا پھر مانو گے؟ آپ لکھ کے دو گے؟ کہاں دکھاؤ؟ اگر میں نے دکھا دیا تو آپ لکھ کے دو گے کہ حضرت ابو طالب کو میں نے مومن مان لیا؟ ہاں یہ ابھی اگر میں نہ دکھا پایا تو میں ابو طالب کو کافر کہوں گا، اور اگر میں نے دکھا دیا تو آپ کو لکھ کے دینا پڑے گا اسٹامپ پہ ابھی اسی وقت۔ آپ تو اپنی طرف سے تفسیر کیے جا رہے ہو، آپ قرآن نہیں، میں کہہ رہا ہوں کہ اگر میں نے لفظ متولی دکھا دیا قرآن میں تو آپ لکھ کے دو گے کہ میں ابو طالب کو مومن مانتا ہوں؟ میں کیوں لکھوں گا قرآن؟ ہاں نہیں مان سکتے نا تم، قرآن کو نہیں مانتے، لکھ کے نہیں دے سکتے۔ مجھے معلوم تھا کہ آپ لکھ کے نہیں دے سکتے، کیونکہ وہ اولیاء کا ترجمہ متولی کیا ہے۔ ارے حضرات یار، تم تو لکھنے کے لیے تیار نہیں، ہار گئے تم تو، قرآن کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہو بغض ابو طالب میں۔ ہمیں آپ غلط سلط جو ہے اس کی تفسیر۔ ارے میں غلط سلط نہیں کر رہا، میں نے ابھی تک کوئی روایت ہی پیش نہیں کی ہے، قرآن کی آیتیں پیش کر رہا ہوں میں۔ اچھا ایک آیت اور سن لیجیے گا حضرت، اللہ نے ارشاد فرمایا وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُم مِّنْ أَوْلِيَاءَ ثُمَّ لَا تُنصَرُونَ۔ پارہ نمبر 12 سورہ ہود آیت نمبر 113، اللہ فرماتا ہے وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا، اے میرے محبوب ظالموں کی طرف جھکاؤ نہ کرو۔ صحابہ کرام کو مانتے ہو؟ الحمدللہ رب العالمین، میں صحابہ کرام کو مانتا ہوں، لیکن جو دشمن پنجتن ہیں ان پہ لعنت بھیجتا ہوں۔ حضرت عمر فاروق اعظم، حضرت ابو بکر صدیق خلیفہ رسول، حضرت عمر فاروق اعظم، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفۃ المسلمین ہے، یہ امیر المومنین ہے، یہ جنتی ہے، میں مانتا ہوں ان کو۔ تو پھر آپ نے ابو ہریرہ کے بارے میں کیوں کہا؟ وہ جھوٹا تھا، جھوٹی روایت بیان کرتا تھا، اس لیے اس کو جھوٹا کہا۔ نہیں کوئی کسی جو ہے، ارے اس کی کم سے کم 90% روایت جھوٹی ہے اس کی۔ نہیں پیش کرو تم جو ہے ہمت ہے تو۔ آپ کوئی بھی حدیث پیش کریں، میں اس کا رد قرآن سے کر دوں گا، اگر قرآن نے اس کی تصدیق اور تائید کر دی تو روایت سچی ہے، اور اس کی تکذیب اور تردید کر دی تو جھوٹی ہے۔ ہمارا معیار ہے قرآن، اسماء و رجال کو نہیں مانتے ہم تو قرآن کو مانتے، جو قرآن کے مصداق ہوتی ہے تو اس کو مان لیتے اور نہ پھینک دیتے۔ آپ تو خود مستعد بن رہے ہیں، گمراہ تو ہوں گے ایسے۔ نہیں پھر آپ نے گمراہ کہہ دیا، میں مستعد تھوڑی کہہ رہا ہوں اپنے آپ کو،
آپ سے میں تو معیار قائم کر رہا ہوں حدیث صحیح اور غلط کا. آپ جو ہے اکابرین کی جو ہے اکابرین کو چھوڑیے، قرآن پہ آئیے. اکابرین کیا چیز ہے؟ اکابرین قرآن پہ آئیے حضرت، قرآن پہ آپ سنیے گا. اللہ فرما رہا ہے، سنیے گا آج تو سن لیجیے گا. آپ قرآن سننا پسند نہیں کر رہے ہیں. ولا ترکنوا الی الذین ظلموا فتمسکم النار. تعلمون نہیں سن رہے. فاعتبروا یا اولی الابصار ہیں. ولا ترکنوا الی الذین ظلموا فتمسکم النار. پہلے آپ تو ظالم ثابت کرو، ظالم کون ہے جن کے لیے منع کیا گیا ہے؟ ہاں اب ظالم، ان الشرک لظلم عظیم، جو مشرک ہوتا ہے وہ ظالم ہوتا ہے. تو بالکل ہے ہی ہے نہیں؟ تو اگر آپ حضرت ابو طالب کو مشرک کہتے ہیں تو ظالم تو ماننا پڑے گا نا آپ کو. مانیں گے. آپ حدیث اس پر ہیں، ہم اپنی طرف سے تھوڑا کہہ رہے ہیں. ارے آپ حدیث کر رہے ہیں، میں تو قرآن سے پیش کر رہا ہوں حضرت. آپ حدیث کی جا رہے ہیں، میں قرآن کی بات کر رہا ہوں. اور ابھی تک میں نے کوئی حدیث پڑھی بھی نہیں ہے، قرآن کی آیت ہی پڑھ رہا ہوں میں. تو اب حضرت ابو طالب جب مشرک ہے تو ظالم تو ہوئے جی نا، ہوئے کہ نہیں؟ میں آپ سے کہوں آپ جو ہے ہدایت نہیں دے سکتے. ارے میں حضرت جو کہہ رہا ہوں اس کو سن تو لیں آپ. جب حضرت ابو طالب مشرک ہے تو ظالم تو ہوئے. آپ کسی کے لیے استغفار کریں. ارے ہوئے کہ نہیں حضرت؟ ہاں نا میں بتائیں. آپ پھنسنے والے ہیں تو آپ ادھر ادھر جا رہے ہیں. استغفار کرے. ارے جب حضرت ابو طالب کو آپ مشرک مانتے ہیں تو ظالم ہوئے کہ نہیں حضرت ابو طالب؟ اللہ ہدایت دے گا. آپ بات سنیں حضرت، بات آپ زیادہ نہ بولیں. آپ جو میں پوچھ رہا ہوں وہ بتائیں. جب حضرت ابو طالب کو آپ مشرک مانتے ہیں تو ظالم تو ماننا پڑے گا. پھر وہی بات. آپ ظالم، مشرک کو ظالم مانتے کہ نہیں؟ کن کو؟ مشرک ظالم ہوتا کہ نہیں؟ بے شک مشرک ظالم ہوتا ہے. ہاں تو جب حضرت ابو طالب مشرک ہے تو ظالم تو ہوئے. تاکید کے ساتھ ہے لظلم عظیم، ضرور بڑا گناہ ہے. میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ جب حضرت ابو طالب مشرک ہے تو ظالم تو ہوئے. حضرت ابو طالب کو جب مشرک آپ مان رہے ہیں تو ظالم تو ہوئے. مشرک ہم مان رہے تو اپنی طرف سے مان رہے ہیں، قرآن حدیث سے مان رہے ہیں. کدھر سے بھی مان رہے ہیں آپ؟ قرآن حدیث سے تو مشرک مان رہے ہیں. قرآن حدیث سے ماننے والا جو ہے مشرک جو ہے وہ مشرک تھوڑا ہوگا. ارے تو میں صرف میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو مشرک ہوتا ہے وہ ظالم ہوتا ہے. ہاں تو وہ تو ہے ہی. ہاں تو جب آپ حضرت ابو طالب کو مشرک مان رہے ہیں تو ابو طالب تو ظالم تو ہوئے نا. ہاں تو ظالم تو ہوئے. ٹھیک ہے، حضرت ابو طالب بحیثیت مشرک ظالم ہوئے نا. ہاں تو آپ اقرار کر لیجئے. بالکل کبھی پھر بعد میں کہیں کہ صاحب مجھ سے غلطی ہو گئی تھی اور میں نے مطلب اچانک کہہ دیا تھا، بغیر سوچے سمجھے کہہ دیا تھا، سبقت لسانی ہو گئی تھی. آپ نے حضرت ابو طالب کو ظالم کہا. شرک تو یہی ظلم ہے سب سے بڑا. ہاں تو حضرت ابو طالب ظالم تو ہوئے. ہاں تو ظالم اس سے بڑھ کر کے ظالم کون ہوگا؟ میں یہ کہہ رہا ہوں جب حضرت ابو طالب مشرک ہے تو ظالم ہوئے کہ نہیں؟ ہاں تو ہے ہی نا، میں تو کہہ رہا ہوں نا. اب آگے بڑھو نا. ہاں آپ وضاحت کے ساتھ کہیے صاف کہ حضرت ابو طالب ظالم ہے. دیکھو ظالم سننے والا نہیں ہے. سنیے، شرک تو یہ ہوتا ہے کہ اللہ کی ذات میں کسی کو شریک ٹھہرانا. آپ حضرت ابو طالب، حضرت شرک کی تعریف مت کیجیے، سنائیے مجھے، کس میں مت بتائیے گا، توجہ تعبیر نہ کیجیے گا، لغوی اور اصطلاحی معنی مت سمجھائیے گا، ڈائریکٹ مین پوائنٹ پہ آئیے. جب جو مشرک ہوتا ہے وہ ظالم ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ ہوتا ہے وہ ظالم ہوتا ہے. اس پر ہاں تو حضرت ابو طالب مشرک ہے تو ظالم ہوئے کہ نہیں؟ ان کے موت کفر پر ہوئی ہے، کافر ہیں. ظالم ہوئے کہ نہیں؟ کافر بھی ظالم ہے. حضرت ابو طالب جب مشرک ہے تو ظالم ہوئے کہ نہیں؟ ہاں نا میں بتائیے. کافر ہے، کافر ہے. مشرک کی تعریف الگ ہے کہ شرک کرنے والا خدا کی تعریف. اب ابو طالب کو آپ کافر مانتے کہ مشرک؟ ہیں کیا مانتے ہیں؟ کافر و مشرک ہیں. تو مشرک ظالم ہوا کہ نہیں؟ ہاں تو ظالم تو ہوا. تو حضرت ابو طالب ظالم ہوئے کہ نہیں؟ ظالم تو ہوئے. آپ آگے بڑھیے. بس ہاں ظالم ہوئے نا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن عظیم میں ارشاد فرمایا وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُم مِّن دُونِهِم مِّنْ أَوْلِيَاءَ ثُمَّ لَا تُنصَرُونَ. کہ اے میرے محبوب ظالموں سے تعلق لگاؤ نہ رکھو. کس سے کہہ رہا اللہ؟ وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا. اے میرے محبوب ظالموں سے لگاؤ نہ رکھو. فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ. اگر تم نے ظالموں سے لگاؤ رکھا تو پھر تم بھی جہنم میں جاؤ گے. یہ قرآن کی آیت ہے، کوئی حدیث نہیں ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے محبوب سے کہہ رہا ہے کہ ظالموں سے لگاؤ مت کرو، تعلق مت رکھو، محبت مت کرو. اگر تم نے ظالموں سے محبت کی
تو تم بھی جہنمی ہو۔ تو اب اگر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو طالب سے محبت کی ہے تو پھر حکم خدا کے مطابق حضور بھی جہنمی ہوتے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ اور اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت کی ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طالب کو ظالم نہیں سمجھا۔ تو اب اگر آپ ابو طالب کو ظالم کہتے ہو تو پھر رسول جہنمی ہوتے ہیں، نعوذ باللہ، صدبار نعوذ باللہ۔ اور اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جہنم سے بچاتے ہو تو ابو طالب مومن ہوتے ہیں۔ جناب کہاں ہے آپ؟ کون سی دنیا میں گھوم رہے ہیں آپ؟ تو رسول کو جہنمی کرنا چاہ رہے ہیں ابو طالب کو مشرک کر کے۔ یہ آپ بیان کر رہے ہیں، میں نہیں کہہ رہا ہوں، سمجھ رہے ہیں؟ نہیں، قرآن کہہ رہا ہے نا، نتیجہ تو صاف ہے۔ آپ نے کہا کہ ابو طالب ظالم ہے، اور اللہ فرما رہا ہے کہ ظالموں سے لگاؤ نہ رکھو، اور حضور نے ساری زندگی حضرت ابو طالب کے پاس رہے، کھانا ان کے گھر میں کھایا، مدد ان سے طلب کی۔ حضرت ابو طالب ان سے رسول سے محبت کرتے تھے، رسول ابو طالب سے محبت کرتے تھے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے خلاف کیا رسول نے ابو طالب سے محبت کر کے؟ مسلمان تھا، ہے؟ فرعون کافر تھا یا مسلمان تھا؟ فرعون کافر تھا۔ تو آپ جو ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی تو پلے، کیا کہو گے؟ تو میں پلے کی بات تھوڑی کر رہا ہوں، میں تو لگاؤ کی بات کر رہا ہوں کہ اب موسیٰ علیہ السلام فرعون سے محبت کرتے تھے۔ یہ دہلیز تک قدم رکھے تو موسیٰ علیہ السلام فرعون سے محبت کرتے تھے، حضور علیہ السلام کی کیا محبت کرتے۔ ہاں نام بتائیں حضرت، اتنا ٹائم نہیں ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون سے محبت کرتے تھے، السلام کی جو ہے محبت جو ہے، ارے محبت کرتے تھے موسیٰ علیہ السلام فرعون سے۔ ہاں نام بتا دیں جلدی۔ تھے تو ہاں تو محبت کرتے تھے موسیٰ علیہ السلام فرعون سے یا نہیں کرتے تھے؟ ہاں نا۔ تبارک و تعالی نے جب تک آپ کو نہ روکا آپ نے استغفار کیا۔ ارے حضرت میں جو پوچھ رہا ہوں وہ تو آپ بتا نہیں رہے، کہاں سے کہاں بھاگ رہے ادھر سے ادھر۔ موسیٰ علیہ السلام فرعون سے محبت کرتے تھے یا نہیں کرتے تھے؟ ہاں نام بتائیے۔ محبت نہیں کرتے تھے، نہیں کرتے تھے نا، تو بات ہی ختم ہو گئی۔ لیکن حضور تو ابو طالب سے محبت کرتے تھے بھائی، رسول تو ابو طالب سے محبت کرتے تھے اسی جی۔ اور یہ اس کا ثبوت قرآن میں ہے، انک لا تہدی من احببت۔ اگر یہ آپ یہ کہتے ہو کہ رسول ابو طالب سے محبت نہیں کرتے تھے تو پھر انک لا تہدی من احببت، ابھی جو آیت آپ پیش کر رہے تھے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ رسول ابو طالب کو چاہتے تھے۔ تو ہاں، اگر ابو طالب کو چاہتے تھے تو ابو طالب مومن ہیں، اور اگر مومن نہ ہوتے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب سے محبت نہ کرتے۔ سنیے، اب یہ آپ کو ماننا پڑے گا، یا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم خدا کے خلاف کام کیا جو ابو طالب سے محبت کی، اور رسول ایسا کر نہیں سکتے۔ ثم لقطعنا منہ الوتین، اللہ فرماتا ہے کہ اگر میرا محبوب میرے حکم کے خلاف ذرہ برابر بھی کرے تو میں اس کے ہاتھ پکڑ کے شہرہ کاٹ دوں گا اس کی۔ حضور علیہ السلام تو دعا کر رہے ہیں کہ ابو جہل اور ابن خطاب، عمر ابن خطاب کے ذریعے جو ہے بکواس، جھوٹ ہے، بکواس ہے، سب بکواس جھوٹ ہے۔ یہ چاہت ایمان کی تھی۔ ارے بکواس ہے، جھوٹ ہے حضرت۔ اس روایت کی آپ تصدیق قرآن سے کرائیں۔ دیکھو آپ تو اس روایت کی تصدیق قرآن سے کیجئے ورنہ یہ باطل ہے۔ وَإِذَا خَاطَبَهُمْ جَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، وہ آپ کے اوپر مصداق ہے، عوام سنے گی تو خود فیصلہ کر لے گی۔ میں قرآن ہی کی آیتیں پڑھ رہا ہوں، کوئی بھی حدیث نہیں پڑھی ہے، اور جو حدیث پڑھوں گا اس کی تصدیق اور تائید قرآن سے کروں گا۔ نے امام اعظم کا انکار کیا، تو امام اعظم کا انکار کرنے سے کیا ہوتا ہے؟ پھر نہیں مانتا میں ان کو امام، مسلمان مانتا ہوں میں ان کو۔ جمہور جو ہے کیا جمہور حضرت؟ جمہور یہ تم نے جمہوریت سے تو امت کا بیڑا غرق کر دیا، امت کو گمراہ کر دیا جمہوریت کے چکر میں۔ قرآن کو چھوڑ دیا، اہل بیت کو چھوڑ دیا، جمہوریت کو پکڑ لیا آپ نے۔ قرآن کو جو ہے نا، جو جمہور کو پکڑا نا، وہ قرآن ہی کے ذریعے پکڑا۔ تو آپ نے قرآن کی آیت پیش نہیں کی، میں نے پوچھا کہ اجماع کے اوپر قرآن کی آیت پیش کیجیے، آپ نہیں پیش کر پائے۔ ہاں اجماع کے اندر ہاں، اجماع قرآن سے ثابت کیجیے آپ، جبھی تو اجماع ہوگا۔ اجماع تو فرشتوں نے بھی کیا تھا، اللہ تعالیٰ سے کہا تھا یا اللہ تبارک و تعالیٰ تو کیوں بنا رہا ہے خلیفہ کو؟ ہاں تو اللہ نے، فرشتوں نے اجماع کیا تھا نہیں کیا تھا؟ اللہ نے ان کا اجماع رد کر دیا۔ اسلام ابن خطاب اور ابی جہل۔ ارے تو قرآن سے آپ اس روایت کی تصدیق کیوں نہیں کرتے؟ کیا تصدیق؟ آپ روایت تو پڑھتے جا رہے ہیں، قرآن سے اس کی تصدیق کر نہیں رہے ہیں، تائید کر نہیں رہے ہیں، اس کی مطابقت کر نہیں رہے ہیں، روایت پڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ تو ایسی جھوٹی روایتوں کو پڑھنے سے کیا فائدہ؟ ایک منٹ، آپ جو ہے 5 وقت کی نماز جو پڑھ رہے ہیں، سنیے، اللہ نے تو صرف اتنا فرمایا وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، نماز قائم کرو۔ ہاں تو نماز کا ذکر ہے نا قرآن میں، نماز کا ذکر تو ہے۔ نماز کا ذکر ہے نا۔ ہاں تو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تو ہم رسول کی پیروی کرتے ہیں، رسول نے 5 وقت پڑھی، ہم بھی 5 وقت پڑھتے ہیں، تو ثابت تو ہو گیا۔
हाँ तो हुजूर मैं तो अभी कहाँ जा अरे रहा यार हजरत, अरे रियाज भाई, एक मिनट अभी हुजूर सलाम ने फरमाया अल्लाहुम्मा इज़्ज़िल इस्लाम बे उमर इब्न ख़त्ताब व अबी सहल इब्न हिशाम। अरे तो इस रिवायत को कुरान की आयत से आप मिलाए ना, टेली करें, मुताबकत करें, तस्दीक तायद करें, तभी तो मानेंगे हम। तो इसका मतलब तो यह है कि उमर और अबू जहल प्यारे थे रसूल को, बाकी किसी के लिए दुआई नहीं की। वही तो मैं समझा रहा हूँ आपको। कहाँ समझा रहे हैं आप? गलत रिवायत पेश कर रहे हैं, अबी तालिब के बारे में कह रहे हैं आप कि गलत रिवायत पेश कर रहे हैं, ये रिवायतें मजहूल है, चाहते थे। आप इधर उधर ले गए हजरत। मैं ये कह रहा था कुरान से कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू तालिब से मोहब्बत की, तो इसका मतलब ये कि अबू तालिब मुशरिक नहीं थे, जालिम नहीं थे। अगर जालिम होते तो अबू तालिब से मोहब्बत ना करते। रसूल का अबू तालिब से मोहब्बत करना मोमिन होने की पक्की दलील है। हुजूर तो डराते रहे क्योंकि अल्लाह ने हुक्म दिया था वंजिर अशीरतकल अरे अक़रबीन। आप कहाँ लेके जा रहे हैं हजरत? कभी कहीं जा रहे हैं, कभी इधर भाग रहे हैं, कभी कहीं भाग रहे हैं, कभी दिल्ली, कभी बम्बई, कभी कलकत्ता। आप अबू तालिब पे बात नहीं कर रहे हैं। मैंने 3 आयतें पेश की हैं, अभी तो बहुत आयतें हैं ईमान अबू तालिब पर, बहुत आयतें बाकी रह गई हैं। आप खुद मुफस्सिर हैं। आप या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ू आबाअकुम व इख्वानकुम औलिया इन इस्तहब्बुल कुफ्र अलल ईमान व मन यतवल्लहुम मिनकुम फउलाइका हुमुज़ ज़ालिमून। ए ईमान वालो, अपने भाइयों से, अपने बापों से मोहब्बत ना करो अगर वो ईमान के बदले कुफ्र इख्तियार करें। अगर उन्होंने ऐसा किया तो फिर वो जालिम है। अल्लाह तो कह रहा कि ए ईमान वालो, मतलब यह है कि काफिरों से मोहब्बत ना करो। अगर तुमने काफिरों से मोहब्बत करी तो तुम जालिम हो। तो रसूल अबू तालिब से मोहब्बत कर रहे हैं, तो अगर अबू तालिब काफिर है तो रसूल तो जालिम हो जाएंगे। जो अबू जहल के ईमान की भी चाहत कर रहे हैं, मोहब्बत है तभी तो चाहत कर रहे हैं। तो फिर ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। आपके बकौल ला हौला वला कुव्वता, कहाँ चाहत कर रहे हैं? मैं तो पहले कह रहा हूँ, जो रिवायत आप पेश कर रहे हैं उसकी तस्दीक कुरान से कीजिए, आप कर नहीं रहे हैं। कुरान और हदीस। हाँ तो हदीस तभी तो मानी जाएगी जब उसकी तस्दीक कुरान करेगा, मफहूम तो मिलेगा कम से कम। है तो मफहूम कहाँ मिला रहे हैं आप? कुरान में कहा है? अरे मैं यही तो कह रहा हूँ कि जो रिवायत आप बयान कर रहे हैं वो है ही नहीं, वो झूठी है, आप मान नहीं रहे। नहीं, आप हर रिवायत कुरान से निकाल लेंगे। हुजूर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अभी तो हजरत मैंने कोई हदीस पढ़ी भी नहीं है, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला का इतना बड़ा फजल करम है कि मैं आयत ही पढ़ता रहूंगा इंशाअल्लाह रहमान। अगर शदीद जरूरत पड़ी तब सही हदीस पढ़ूंगा, मुतवातिर हदीस पढ़ूंगा, वो हदीस पढ़ूंगा जिसकी तायीद और तस्दीक कुरान करे, वरना मैं हदीस नहीं पढ़ूंगा। जब कुरान है हमारे लिए, हजरत उमर का कौल है ना, हस्बुना किताब अल्लाह, हमारे लिए कुरान काफी है, तो तुम हदीस क्यों ले रहे हो? आपके जवाब पर है। हजरत उमर ने इरशाद फरमाया हस्बुना किताब अल्लाह, हमारे लिए कुरान काफी है, तो हमारे लिए तो कुरान काफी है, आपके लिए काफी नहीं है। आप कहाँ घूम रहे हो? मैं कहीं नहीं घूम रहा। ईमान अबू तालिब पर मैंने 4 आयतें पेश कर दी हजरत, तभी आपने एक आयत भी पेश नहीं की है। आपने अपनी तरफ से एक मुफस्सिर का दिखा दीजिए कि मुफस्सिर का मैं क्या करूंगा जब अल्लाह का कुरान मौजूद है? तो मुफस्सिर क्या है? आप मुफस्सिर किए जा रहे हैं, और मैं कुरान की आयत पढ़ रहा हूँ, तफसीर कुरान बिल कुरान कर रहा हूँ, तो कुरान की आयत की तफसीर कुरान से कर रहा हूँ मैं। और आप कभी मुफस्सिर पे जाते हैं, कभी अबू हुरैरा पे जाते हैं, कभी मतलब ये है कि कहीं जाते हैं, कभी इमाम आजम पे जाते हैं, कभी फिक़्ह अकबर पे जाते हैं, कभी कहीं जाते हैं, कभी हजर पे जाते हैं। मैं अपनी जगह मुस्तकिल हूँ, कुरान से बात कर रहा हूँ जनाब। कुरान से आप जो है ना, कुरान को बगैर मुफस्सिरीन के और बगैर मुफस्सिरीन ने तो गुमराह कर दिया। शान नुज़ूल कुछ है, उसका लिख दिया कुछ, माना कुछ है, समझा दिया कुछ। तौबा, तब तो आपका ईमान ही नहीं रहा। नहीं, आपका नहीं है ईमान, मेरा तो अल्हम्दुलिल्लाह ईमान है। आप ये कहने वाले कौन है? मुहद्दिसीन को नहीं मुफस्सिरीन का इनकार करना कुफ्र है, ये कैसे, ये आपने फतवा कैसे लगाया? मुफस्सिरीन का इनकार करना कुफ्र है, ये आप साबित कीजिए। कुफ्र कहाँ? आपका ईमान नहीं रहा है। आपने यहाँ आपका ईमान नहीं रहा तो फिर काफिर हो गया आदमी। जब ईमान नहीं होगा तो और क्या होगा? हदीसे मुतवातिर और हदीसे सही। अरे आप हजरत, आप तौबा कीजिए, आप काफिर हो चुके हैं, आप काफिर हो गए हैं, आप तौबा कीजिए मुफ्ती साहब, आप तौबा कीजिए। आपने बगैर दलील के एक मोमिने कामिल को बेईमान कहा, तो आप काफिर हो गए हैं। आप अस्तगफिरुल्लाह पढ़िए, तौबा कीजिए, कलमा शरीफ पढ़िए, तजदीद ईमान कीजिए, तजदीद बैत कीजिए, उसके बाद हम आपसे बात करेंगे। ये बताए हदीसे। आपने अभी कहा कि आपका ईमान ही नहीं है, तो आप इसकी दलील पेश कीजिए, सबूत पेश कीजिए कि हमारा ईमान कैसे नहीं है। मुफस्सिरीन का इनकार करना कुफ्र है, दलील पेश कीजिए। आप हजरत दलील पेश कीजिए पहले, बाद में होगी बात।
की बातों पे जो है आप आपने पहले ये दलील पेश करें कि मुफस्सिरीन का इनकार करना कुफ्र है। आपने कहा कैसे कि आपका ईमान ही नहीं है? ईमान ही ना रहा, मैंने ये कहा मुफस्सिरीन का इनकार झूठ बोल रहे हैं आप, झूठ बोल रहे हैं, लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन। अभी आपने कहा कि आपका ईमान ही नहीं है, रिकॉर्डिंग चल रही है, नेट पे सुनेगी दुनिया तो आपको लानत भेजेगी। ईमान नहीं रहा, मैंने कहा नहीं रहा, नहीं, खत्म हो चुका, खत्म हो गया। जब खत्म हो गया जब तो नहीं रहा, तो ये कहना आपने कहा कैसे? इसकी दलील पेश कीजिए। बात आप सुना आपने, मैंने पहले इससे कहा कि आप जो इमाम आजम को जो है इमाम आजम क्या चीज है? एक मुसलमान है, एक आलिम दीन है, बस। ऐसे तो सैकड़ों हजारों लाखों हैं। सुनिए, उलमाए दीन आप की पहले तौबा कीजिए हजरत, अस्तगफिरुल्लाह पढ़िए, कलमा शरीफ पढ़िए, तजदीद ईमान कीजिए, तजदीद निकाह कीजिए, तजदीद बैत कीजिए। आप जो है हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अरे आप हजरत पहले अस्तगफिरुल्लाह पढ़ के मुसलमान हुई है। आपने मोमिन को काफिर कहा, और जो मोमिन को काफिर कहे, अगर सामने वाला मोमिन है, अगर आपने उसको काफिर कह दिया, फतवा वापस आपकी तरफ पलटेगा, वो फतवा आपकी तरफ पलट गया, आप काफिर हो गए हैं। आप पहले अस्तगफिरुल्लाह पढ़िए, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी पढ़िए, सुनो पहले मेरी बात। अस्तगफिरुल्लाह पढ़िए हजरत पहले। आप काफिर हो गए हैं। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैहि आपने जो है अबू पढ़िए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले पढ़ लीजिए आप। सुनो, अच्छा, अल्लाह रसूल का नाम लेने से तुम्हें इतनी घबराहट क्यों होती है, परेशानी क्यों होती है? झूठा था। पढ़िए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। किसी भी मैं अल्लाह रसूल का नाम लेने के लिए आपसे कह रहा हूँ, आप अल्लाह रसूल का नाम नहीं ले रहे यार। क्यों लोगों को गुमराह कर रहे हो मौलवी साहब? ये ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इनकार करके कुरान का इनकार आप कर रहे पहले कलमा पढ़ के मुसलमान होइए। हैं। आप उसका जो है आप पहले कलमा पढ़ लीजिए और मुसलमान हो जाइए, उसके बाद बात आगे बढ़ेगी। बहुत बात में मजा आ रहा है मुझे बात करने में। मुतवातिर है, हदीसे आप पहले कलमा पढ़ लीजिए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, हदीसे मुतवातिर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। पहले आप कलमा पढ़ के मुसलमान हो जाए, उसके बाद बात करूंगा मैं आपसे। आप ऐसे आप काफिर हो चुके हैं, आप कलमा पढ़ के पहले मुसलमान हो जाए। समझ रहे हो? अच्छा, अल्लाह रसूल का नाम है ना कलमे में, तो अल्लाह रसूल का नाम सवाब की नियत से ही पढ़ लीजिए, तो मुसलमान भी हो जाएंगे, सवाब भी मिल जाएगा। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मैं अच्छी तरह से जानता हूँ कि तुम जो है अरे मौलाना यार, तुम काफिर हो गए फिर भी जान रहे हो, अभी तुम्हें पता ही नहीं है। तुम हर जगह फेल होते चले आए हो, हर जगह हारते चले आए हो, हर जगह दबते चले आए हो। किसी सवाल का तुमने मुस्तकिल जवाब नहीं दिया, इधर उधर भाग रहे हो, रिवायत की तरफ जा रहे हो, कभी अबू हुरैरा की तरफ जा रहे हो, कभी इमाम आजम की तरफ जा रहे हो, कभी मौलाना हजर की तरफ जा रहे हो, कभी मुफस्सिरीन की तरफ जा रहे हो। तुम्हारा कोई ठिकाना थोड़ी है। और मैं सिर्फ कुरान पे बात कर रहा हूँ, अभी तक कोई हदीस नहीं पढ़ी है। खुद साख्ता जो है खुद साख्ता नहीं है, कुरान कह रहा है, तफसीर बिल कुरान कर रहा हूँ। खुद साख्ता क्यों होता है? तर्जमा पढ़ लीजिए आप। आप अपनी जगह से ले रहे हैं, अपने हिसाब से ले रहे हैं। कुरान पढ़ रहा हूँ, कुरान। अजीब आदमी हो, कुरान पढ़ रहा हूँ मैं भाई। आप पहले कलमा पढ़िए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बयान कर पाए आप काफिर हो चुके हैं, आप कलमा तो पढ़ लें पहले, बाद में बात होगी। वो तो आप पर सादिक आ गई ना, दुनिया सुनेगी रिकॉर्डिंग, तो आप पर सादिक आ गई। वो तो कितनी बार वैज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलामा। बात आप सुना आपने? आप पहले कलमा पढ़ लीजिए जनाब। आपका काम यही है कि लोग आप कलमा पढ़ लीजिए पहले, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखो एक मतलब अल्लाह रसूल से तुम्हें इतनी जलन है, इतनी नफरत है कि तुम अल्लाह का नाम लेना नहीं चाहते, रसूल का भी नाम नहीं लेना चाहते, तो तुम कैसे मुसलमान हो जाओगे यार? तुम अल्लाह रसूल से मोहब्बत नहीं करते, अल्लाह रसूल का नाम लेना नहीं चाहते। अल्लाह रसूल से मोहब्बत है, उनका नाम लेने से इबादत होती है, उनका नाम लेना सवाब है। बताइए, कलमा नहीं पढ़ रहे आप? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ लीजिए मौलाना साहब। आप जो है एक आलिम दीन की तो नहीं पढ़ रहे आप कलमा? आप कलमा नहीं पढ़ेंगे, मुझे मालूम है ना कि जिसके अंदर हजरत अबू तालिब का बुग़्ज़ होता है, उसको कितने भी कलमा पढ़ाते रहो नहीं पढ़ता। वो आप जो है अपने कहते हैं कि अबू तालिब ने कलमा नहीं पढ़ा। कलमा तो तुम नहीं पढ़ रहे और इल्जाम लगाते हो अबू तालिब पे। मैं कितनी देर से आपको कलमा पढ़वा रहा हूँ, आप कलमा नहीं पढ़ रहे। इल्जाम अबू तालिब के साथ, अबू तालिब ने कलमा नहीं पढ़ा था। अबू तालिब ने तो पढ़ा था, लेकिन तुम नहीं पढ़ रहे हो। हम कलमा पढ़ते हैं और पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़िए। नज्म है और नाम है तरह रसूलुल्लाह। अरे तो कलमा तो पढ़ लीजिए, नज्म नाव तो बाद में होगी, जब पहले आप मोमिन होंगे, इस्लाम में दाखिल होंगे। अभी तो आप इस्लाम से खारिज हो चुके ना, तो पहले इस्लाम में दाखिल हो जाइए, उसके बाद नज्म भी काम आएगी, इतरत भी काम आएगी। आपने इमाम आजम को जो इनकार किया कि इमाम जो है, तो हाँ, इमाम आजम को इनकार करना कुफ्र है, ये कहाँ से साबित करेंगे आप? करिए, कुरान हदीस से साबित कीजिए कि इमाम आजम का इनकार करना कुफ्र है, या मुफस्सिरीन का इनकार करना कुफ्र है, उनकी बात को ना मानना कुफ्र है।
एक मिनट, बिला वजह शरई आलिम दीन की तौहीन कुफ्र नहीं है? तौहीन किसने की है? आप तो तौहीन नहीं किए साहब, जो है आपने साहबा के बारे में कह हाँ दिया तो झूठा साहबी है। अगर झूठ बोलेगा तो उसकी इज्जत करेंगे, झूठे पर लानत है, लानत अल्लाह अल काज़िबीन। ये देखिए, हाँ बिल्कुल। इसी वजह से मैंने कहा कि आप अगर ऐसा कह रहे हैं तो आपको तो ईमान ही ना रहा, इस वजह से कहा। हाँ ये कहा ना आपने, इसीलिए तो मैं कह रहा हूँ आप काफिर हो चुके हैं। एक मोमिन को आपने बगैर दलील के काफिर कहा तो आप काफिर हो गए। आप कलमा पढ़ लीजिए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप तौहीन साहबा की तौहीन करोगे, उसके अरे बाद मैं जो है झूठों की तो यार, झूठों पे अल्लाह ने लानत भेजी कि नहीं भेजी? जब एक आलिम दीन लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, झूठों पे अल्लाह ने लानत भेजी है कि नहीं? है, तब जो झूठ बोले उसी पे लानत है, चाहे वो कोई भी हो, सहाबी हो या वहाबी हो, जो भी झूठा है उस पे लानत है। कलमा पढ़ने में आप पढ़ लीजिए ना, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। रोजाना कलमा पढ़ते हैं, समझ रहे आज हैं? पढ़ने में, अब इस वक्त मोबाइल पे पढ़ने में क्या बात है? आपके फोर्स करने पे नहीं पढ़ेंगे। ला नहीं पढ़ेंगे तो आप काफिर मरेंगे, आपकी मौत कुफ्र पर होगी। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। आप एक आदमी ये दुनिया सुनेगी, नेट पे जाएगी मुफ्ती साहब, तो दुनिया आप पे लानत भेजेगी। एक बार अगर आप कलमा पढ़ लेते तो लानत से बच जाते। अभी आपकी बरेलवियों की जहालत जो है ना नजर आ गई। बस याद भाई, और याद भाई, हम कलमा नहीं पढ़ रहे, काफिर हो गए हैं। अब आप फोन काट दें। हाँ रियाज भाई, हेलो।